अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या हाल है प्यारे बच्चों, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम लेसन नंबर 46 पढ़ेंगे और सूरत बकरा का रुकू नंबर 16 पढ़ेंगे। आपने प्यारे बच्चों यहाँ तवज्जो करनी है, सबक को अच्छी तरीके से याद करना है। वमन यरगब अन मिल्लति इब्राहीम इल्ला मन सफिह नफ्सह वलक़द इस्तफ़ैनाहु फ़िद्दुनिया वइन्नहु फ़िल आख़िरति लमिनस्सालिहीन। वमन यरगब अन मिल्लति इब्राहीम इल्ला मन सफिह नफ्सह वलक़द इस्तफ़ैनाहु फ़िद्दुनिया वइन्नहु फ़िल आख़िरति लमिनस्सालिहीन। इज़ क़ाल लहु रब्बुहु अस्लिम क़ाल अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन। ववस्सा बिहा इब्राहीम बनीह वयअक़ूब या बनिय्य इन्नल्लाह अस्तफ़ा लकुमुद्दीन फला तमूतुन्न इल्ला वअन्तुम मुस्लिमून। इज़ क़ाल लहु रब्बुहु अस्लिम क़ाल अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन। ववस्सा बिहा इब्राहीम बनीह वयअक़ूब या बनिय्य इन्नल्लाह अस्तफ़ा लकुमुद्दीन फला तमूतुन्न इल्ला वअन्तुम मुस्लिमून। ववस्सा बिहा इब्राहीम बनीह वयअक़ूब या बनिय्य इन्नल्लाह अस्तफ़ा लकुमुद्दीन फला तमूतुन्न इल्ला वअन्तुम मुस्लिमून। अम कुन्तुम शुहदाअ इज़ हज़र याक़ूबल मौत इज़ क़ाल लिबनीह मा तअबुदून मिन बअदी क़ालू नअबुदु इलाहक व इलाह आबाइक इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक़ इलाहा वाहिदा व नहनु लहु मुस्लिमून। अम कुन्तुम शुहदाअ इज़ हज़र याक़ूबल मौत इज़ क़ाल लिबनीह मा तअबुदून मिन बअदी क़ालू नअबुदु इलाहक व इलाह आबाइक इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक़ इलाहा वाहिदा व नहनु लहु मुस्लिमून। तिल्क उम्मतुन क़द ख़लत लहा मा कसबत व लकुम मा कसबतुम वला तुस्अलून अम्मा कानू यअमलून। तिल्क उम्मतुन क़द ख़लत लहा मा कसबत व लकुम मा कसबतुम वला तुस्अलून अम्मा कानू यअमलून। वक़ालू कूनू हूदन औ नस्सारा तहतदू कुल बल मिल्लत इब्राहीम हनीफा वमा कान मिनल मुश्रिकीन। वक़ालू कूनू हूदन औ नस्सारा तहतदू कुल बल मिल्लत इब्राहीम हनीफा वमा कान मिनल मुश्रिकीन। क़ूलू आमन्ना बिल्लाहि वमा उन्ज़िल इलैना वमा उन्ज़िल इला इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक़ व याक़ूब वल अस्बात वमा ऊतिय मूसा व ईसा वमा ऊतिय अन्नबिय्यून मिन रब्बिहिम
لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون صدق अल्लाहुल अज़ीम। ठीक है प्यारे बच्चों, अब मैं आप लोगों से इजाज़त चाहता हूँ। दुआ में याद रखें, इंशाल्लाह मिलते हैं नई वीडियो के साथ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।